अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और हम अपने सिलसिला कलाम के नए प्रोग्राम के साथ हाजिर हैं। मुख्तसर सा प्रोग्राम है, लेकिन इसमें कोशिश की जाती है कि अदब के बाज़ चुभते हुए और संजीदा और मसाइल वाले मौज़ूआत को आपसे डिस्कस किया जाए, ज़ेर बहस लाया जाए। किसी भी मसले पर गुफ्तगू करते हुए ये भी ख्याल रखने की कोशिश की जाती है कि ये जो भी अदब का मसला है वो इज्तिमाई सतह पर ही ज़ेर बहस आए। इनफरादी सतह पर किसी का नाम लेकर या किसी पर कीचड़ उछाल कर इससे गुरेज किया जाता है, इज्तिनाब किया जाता है। और कोशिश भी यही है कि अदब की ये जो एक अमूमी फ़िज़ा है, इल्ज़ाम तराशियों वाली या एक दूसरे के ख़िलाफ़ महज आराई वाली, इससे इज्तिनाब किया जाए, जिसकी बहुत सख्त ज़रूरत है। अदब का काम तो मोहब्बतें तक़सीम करना है, रोशनी तक़सीम करना है, नए ख़यालात तक़सीम करने हैं और बुनियादी तौर पर इंसान के कैथारसिस की तरफ एक फ़िज़ा को हमवार करना है। और अदब चाहे वो अफसाना हो, चाहे वो नावल हो, चाहे वो शायरी हो, चाहे वो तनक़ीद हो, उन सब का बुनियादी मसरफ़ तो यही होता है कि इज्तिमाई बेहतरी पैदा की जाए, इनफरादी बेहतरी पैदा की जाए। आज का मौजू एक ऐसा मौजू है जो शायद आप सब के लिए एक ऐसा मौजू रहे जिसमें कि आपको लगे कि हाँ, ये तो हमारे रोज़मर्रा के मसाइल में से एक मौजू है। जी हाँ, आज का अदब नामे में मौजू है आमद और आवर्त। आमद और आवर्त ये एक ऐसी बात है जिससे हर लिखने वाला गुज़रता है, क्योंकि जब लिखने वाला लिखता है तो बसा औक़ात उससे बहुत दुश्वारी पेश आती है, चाहे वो नस्र लिख रहा हो, चाहे वो शायरी लिख रहा हो। ऐसा लगता है कि ख़यालात जो हैं वो कहीं रुक गए हैं, ज़हन जामिद हो गया है। बहुत कोशिश के बावजूद और बहुत मूड बनाने के बावजूद आप उस लम्हे में उस वक्त में लिख नहीं पाते, या लिखते भी हैं तो उस तरह का नहीं लिख पाते जिस तरह का आप महसूस करते हैं कि कुछ ख़ास हालात में आप लिखते हैं जिनमें बड़ी रवानी होती है और आपको बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती और ख़यालात उमड़े पड़ते हैं और एक ऐसा रवां दवां सूरत हाल होती है कि आपने जो ही कलम पकड़ा या आप टाइप करने की तरफ आए और खट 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 वो ख़यालात और वो बातें जो हैं वो एक हुस्न तरतीब के साथ उतरती चली गई और आप बाद में हैरान भी होते हैं कि यार ये क्या मैंने ही लिख लिया और मैंने ही इतनी जल्दी लिख लिया। तो ये जो कैफ़ियत होती है इसे आमद की कैफ़ियत कहा जाता है। जी हाँ, इस कैफ़ियत को आमद की कैफ़ियत कहा जाता है कि जिसमें आपका तख्लीक़ी ज़हन, आपके ख़यालात, आपका मवाद और आपकी जो भी प्रिपरेशन है किसी चीज़ को लिखने के लिए, नज़्म हो, गज़ल हो या कोई नसर पारा हो, वो सब एक अपने नेचुरल ऑर्डर में आ जाता है और वो खटखट जो है बग़ैर बहुत ज़्यादा मुशक्क़त किए आप लिख लेते हैं। हाँ, लिखने के बाद ज़ाहिर नज़र सानी तो कई बार की जाती है। एक बार लिख लिया जाता है, फिर कुछ दिनों बाद फिर देखा जाता है, फिर कुछ अहबाब को सुनाया जाता है और एक उनकी खामोश राय से या ऐसी राय से जो कि हो रही हो बराह रास्त तख्लीक़ पर गुफ्तगू या तनक़ीदी नशिस्तों में आप कोई तख्लीक़ रखते हैं अपनी, तो इन सब चीज़ों के सबब जो है आपकी तख्लीक़ के बारे में जो मेयारात आपने मुकर्रर किए हैं उसकी आगही होती है। और अगर वो कम मेयार की होती है तख्लीक़ तो फिर आप ज़ाहिर है उसमें मज़ीद मेहनत करते हैं, काट छाँट करते हैं और उसे उस मेयार पर लाते हैं। तो ये तो एक आमद की कैफ़ियत हुई। और लेकिन ज़ाहिर है कभी कभी एक क्रिएटिव ब्लॉक भी लग जाता है, जिसका मैंने भी इशारा किया, और हम बहुत कोशिश के बावजूद उस क्रिएटिव ब्लॉक से निकल नहीं पाते। वैसे मेरा ज़ाती तजर्बा ये है कि ऐसी सूरत हाल में जब आपके पास एक क्रिएटिव ब्लॉक लगी गया है तो आप बजाय से कि सब चीज़ों को छोड़ दें, आप कोशिश करें कि पढ़ना शुरू करें। अगर आप शायर हैं और सिर्फ शायरी ही पढ़ना चाहते हैं जबकि आपको सब कुछ पढ़ना चाहिए, तो फिर अच्छी शायरी पढ़ें, मेयारी शायरी पढ़ें, शायरी पर गौर करें, बहरों पर गौर करें, अल्फाज पे गौर करें, तरकीब पे गौर करें
اس طرح آپ کا وہ جو سویا ہوا کریٹیو مائنڈ ہے وہ ایسا ایسا جاگے گا، تو وہ رائے گا نہیں جاتا. پھر آپ ظاہر ہے کہ مشق کرتے رہتے ہیں. اگر مشق کرنے کے عادی ہیں تو ضرور مشق بھی جاری رکھیں، چاہے اسے کاغذ پر لائیں یا نہ لائیں، چاہے اسے آپ کسی انتخاب کا حصہ بنائیں یا نہ بنائیں، لیکن وہ مشق جو آپ کی ہے، جو کہ لاشعوری طور پر اب آپ کرنے لگتے ہیں کہ مصرے ترتیب دے رہے ہیں اور پھر اچھے نہیں لگ رہے، پھر آپ ڈسکارڈ کر رہے ہیں، وہ کرتے رہیں. اسی میں سے کہیں راستہ بن جاتا ہے، وہ کریٹیو بلاگ آپ کا ٹوٹ جاتا ہے اور پھر بہاؤ کے ساتھ آپ کے پاس چیزیں آنے لگتی ہیں. کوئی بھی کریٹیو پروسیس میں جو چیزیں ہیں جو آپ کے بعد آپ کے ذہن سے نکل جاتی ہیں، آپ بہت ملال میں آ جاتے ہیں، لیکن ہوتا یہی ہے کہ وہ چیزیں بعد میں کہیں نہ کہیں آپ کے کریٹیو پروسیس میں دوبارہ داخل ہو جاتی ہیں. اور جو بار بار بات کہی جاتی ہے کہ کیا کیا لکھنا ہے یہ مسئلہ نہیں ہے، کیا لکھنا ہے یہ مسئلہ ہے. آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا ڈکشن کیا ہے، آپ کے تخلیقی معیارات کیا ہیں، آپ نے کن شعراء کو یا کن غزلوں کو جو ہے اپنے لیے ایک پیڈسٹل بنایا ہے، کریٹیو پیڈسٹل کہ یہ ایک معیار ہے، یہ ایک سطح ہے اور اس سے نیچے نہیں اترنا. تو آپ ضرور دوسروں کو پڑھیں، معیارات بھی بنائیں دوسروں کے حوالے سے، لیکن لکھیں اپنا. چاہے کم لکھیں چاہے زیادہ لکھیں، لیکن کوشش کریں کہ اپنا لکھیں، اپنی بات کہیں، اپنے انداز میں کہیں. اور جب آپ ایک مشق میں لگے رہتے ہیں، جب ایک جستجو میں لگے رہتے ہیں، ایک راستے پہ چلتے رہتے ہیں، تو وہ راستہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے اور وہ رہ گزر بھی آپ کے لیے آسان ہو جاتی ہے. تو یقیناً جو لوگ سنجیدہ ہیں، جن کا مسئلہ شاعری ہے، جن کا مسئلہ افسانہ ہے، جن کا مسئلہ ناول ہے، جن کا مسئلہ اچھی تخلیقی نثر ہے، جن کا مسئلہ نظم ہے، جن کا مسئلہ غزل ہے، جو بھی کچھ کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں. اور اس کرنے میں بس یہ خیال رکھیں کہ آپ جو بھی کچھ کر رہے ہیں اس میں اپنا چنیں، اپنا انتخاب کریں. یہی آپ کو عصر حاضر میں بھی ایک مقام دلوائے گا، آپ کی پہچان کروائے گا، اور مستقبل میں بھی یہی آپ کی زندگی کا ضامن ہوگا. تو اپنا خیال رکھیں. اور رئیس فروغ کا ایک شعر مجھے بہت پسند ہے اور جو میں گفتگو کرتا رہتا ہوں اس سلسلہ کلام کے حوالے سے، اس حوالے سے بھی وہ شعر بہت قریب ہے کہ ذرا بھی تیز ہوا شعلۂ نوا تو یہ لوگ، ذرا بھی تیز ہوا شعلۂ نوا تو یہ لوگ یہی کہیں گے کہ درویش بے ادب ہے میاں، یہی کہیں گے کہ درویش بے ادب ہے میاں. ذرا بھی تیز ہوا شعلۂ نوا تو یہ لوگ یہی کہیں گے کہ درویش بے ادب ہے میاں. رئیس فروغ ہمارے جدید شاعری کا بہت اہم اور نمائندہ نام ہے اور ان کے بڑے اثرات جدید شاعری پر ہیں اور ہم سب کے پسندیدہ ہیں. ان کے صاحبزادے طارق رئیس فروغ بھی بہت خوبصورت انسان ہیں، ادب نواز ہیں، محفلیں سجاتے ہیں. خدا انہیں اچھا رکھے. اور رئیس فروغ کو آپ ضرور پڑھیں. رات بہت ہوا چلی ان کا مجموعہ کلام ہے اور طارق رئیس فروغ صاحب نے ان کے مجموعہ کلام کو اس کی ایک نئی اشاعت بھی کی ہے، اس میں کچھ پرانی چیزیں بھی شامل کی ہیں، ترتیب بھی کچھ مختلف کی ہے. تو یہ بہت زبردست بات ہے، ضرور پڑھیں. کراچی آرٹس کونسل میں عوامی تھیٹر فیسٹیول کا آغاز ہو گیا ہے، خوش آمدید کہتے ہیں. تھیٹر بہت طاقتور چیز ہے کسی بھی معاشرے میں. تو اگر یہ عوامی تھیٹر ہے اور جیسا کہ بتایا گیا ہے تو یہ عام لوگوں نے اس کو مرتب کیا ہے، محنت کی ہے اور یہ پلیس آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں اور اس سے کوئی پیسے بھی نہیں ہیں. شعر و ادب پائندہ باد، پاکستان زندہ باد. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.